बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है। जी, आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो आम शहरियों का फ़ौजी ट्रायल से जुड़ा हुआ एक अहम मामला है, और इस वक्त ये मामला जो है वो ओवरऑल पूरे पाकिस्तान के ऊपर जो है वो छाया हुआ है, और सभी जो मीडिया से लेकर अदालती सिस्टम तक वो सारा जो है इसी मामले को फोकस किए हुए है कि सानिया 9 मई में जो मुल्ज़मान हैं उनका मुस्तकबिल क्या होगा। आया उनका ट्रायल मिलिट्री ट्रायल हो पाएगा या उनको जो है वो सिविलियन अदालतों में ही जो है उनका ट्रायल किया जाएगा। तो इस हवाले से सबसे अहम मुकदमा जो है वो इन दिनों सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर समात है, और चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 6 रुकनी लार्जर बेंच जो है वो इस मुकदमे की या इससे मुतल्लिक तमाम दरख्वास्तों की जो है वो समात कर रहा है। तो आज फिर से समात हुई। तो आज जब समात हुई तो अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की जानिब से जो है वफाकी हुकूमत का सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल से मुतल्लिक मौक़िफ़ तो पेश किया ही गया, लेकिन सबसे अहम डेवलपमेंट जो हुई वो ये हुई है कि अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान ने सानिया 9 मई से मुतल्लिक चश्म कुशा हक़ाइक़ जो हैं वो अदालत के सामने रखे हैं। अदालत को उन्होंने बतलाया है कि पंजाब में कितने वाक़यात जो हैं रूनुमा हुए, किस तरीके से रूनुमा हुए, और कैसी मनसूबाबंदी और हिकमत अमली के तहत ये सब कुछ प्लान किया गया था, प्री प्लान था, मनसूबाबंदी क्या थी और फिर वक्त क्या था। बतलाया गया अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की जानिब से सुप्रीम कोर्ट के इन जजेस को कि भाई 3 से 7 बजे के दौरान जो है ये तमाम वाक़यात रूनुमा होते हैं, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हूँ, चाहे वो एबटाबाद में हूँ, चाहे वो पंजाब में हूँ, चाहे वो पाकिस्तान के किसी भी कोने में हूँ। यानी फ़ौजी तनसीबात पर जो हमले हुए हैं वो टाइमिंग भी जो है मैटर कर रही है। 3 से लेकर 7 बजे के दौरान ये सारे वाक़यात रूनुमा हुए, और फिर ये भी बतलाया गया कि जो फ़ौजी तनसीबात पे हमले हुए उससे मजमूई तौर के ऊपर 2.5 अरब रुपए का जो है वो नुकसान जो है वो सहना पड़ा। इसके साथ साथ ये भी बताया गया कि तारीख़ी चीज़ों को किस तरीके से मिसमार किया गया, यादगार शोधा को के साथ कैसा नारवा सलूक जो है वो रखा गया, और यहाँ तक कि एयरफोर्स का वो जहाज़ जिसकी एक बाकायदा अपनी एक जिसकी लेगेसी है, जिसने भारत के ख़िलाफ़ एक तारीख़ रकम की थी मियाँ वाली में, उसको किस तरीके से सरे राह जो है वो जला दिया गया। तो ये सारे वो हक़ाइक़ रखे, और इसके साथ साथ ये भी बताया गया कि भाई आर्म्ड फोर्सेस की यूनिफॉर्म के साथ जो सलूक हुए, वो वीडियोज़, वो मनाजिर, वो सारी चीज़ें जो आपने अपनी स्क्रीनों पे देखी थी, जो टीवी स्क्रीनों पे देखी थी, जो अखबारात के ज़रिए, जो ख़बरों के ज़रिए आप तक पहुंची थी, वो सारी की सारी आज इन जजेस के सामने भी रखी गई कि आप भी थोड़ा सा देख लें कि हुआ क्या था सानिया 9 मई को, और किस तरीके से वो सानिया रूनुमा हुआ, और उस सानिया के नतीजे में क्या पाकिस्तान को नुकसान हुए। और फिर यहाँ तक बतलाया गया कि 9 मई का जो वाक़या है उसके ताने बाने जो है वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो इंटरनेशनल साजिशें हो रही हैं, जो दुश्मन ममालिक हमारे ख़िलाफ़ जो है वो साजिशें रचाए बैठा हुआ है, उसके साथ कैसे सानिया 9 मई के ताने बाने जुड़ते हैं। ये सारे हक़ाइक़ जो हैं वो अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान की जानिब से इन जजेस को जो है वो बतलाए गए हैं। और इसके साथ साथ आज की समात में एक अहम डेवलपमेंट जो है वो ये भी हुई है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अपनी कोर्ट ऑफ लॉ को जो है वो शायद फिर से जो है वो पंचायत में कहीं तब्दील कर दिया है। हमें तो आज यही लग रहा है, आज का जो प्रोसीडिंग है आखिर में एंड में जो प्रोसीडिंग होती है उसमें कुछ सूरत हाल हमें ऐसी नज़र आती है कि ये दरमियानी रास्ते को की तलाश में आप फिर से निकल पड़े हैं। जब इनके सामने आइन भी है, जब इनके सामने कानून भी है, जब इनके सामने जो है वो तमाम हक़ाइक़ भी हैं, तो फिर भाई आप फ़ैसले करो। फ़ैसला करने की बजाय ये क्या है कि कोई दरमियानी रास्ता इख्तियार कर लिया जाए कि भाई सांप भी मर जाए लाठी भी ना टूटे, कोई ऐसी सूरत हाल की ये शायद तलाश में आप निकल पड़े हैं। इसी वजह से आज की समाज जो है वो इनको मुलतवी करके फिर समाज जुम्मे के लिए रखनी पड़ी। इन्होंने अटार्नी जनरल फॉर पाकिस्तान से वो सवालात पूछे हैं जिनके ऑलरेडी वो जवाब दे चुके हैं। जवाब मतलब कि वो अपने जवाब के अंदर इनको बतला चुके हैं। आज फिर ये अटार्नी जनरल से पूछते हैं कि भाई कुलभूषण यादव को तो जो अपील का हक़ दिया गया, क्या सानिया 9 मई के मुल्ज़मान को अपील का हक़ होगा या नहीं होगा। तो बहरहाल अटार्नी जनरल का भी हमें समझ नहीं आ रही कि वो इस पर खामोश क्यों रहे। वो जजेस को ये नहीं कहा कि उन्होंने जजेस को ये क्यों नहीं कहा कि मेरी ये फ़लाँ CM में नंबर है, उसके फ़लाँ सफ़े के ऊपर आप देख लें ये सब कुछ लिखा हुआ है।
اور میں تو نہیں سمجھتا کہ بھئی ججز نے وہ پڑھا نہیں ہوگا، انہوں نے تو ایک نہیں 10 دفعہ اس چیز کو پڑھا ہوگا کہ وفاقی حکومت کا سویلین کے ٹرائل سے متعلق موقف کیا ہے۔ وہ 36 صفحات کی ایک پورا جواب جمع ہوا تھا، اتنی فصاحت اور بلاغت کے ساتھ وہ جواب تھا کہ شاید جس میں سب چیزیں کلیئر تھیں، ایک قطری بھی جسے ہم کہتے ہیں نا ابہام نہیں تھا۔ اس میں لکھا ہوا تھا کہ بھائی یہ جو کلبھوشن کی بات کر رہا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کہ کلبھوشن کو آپ نے اپیل کا حق دے دیا، تو یہ تو اپنے شہری ہیں، ان کو کیا حق ہوگا یا نہیں ہوگا؟ او بھائی وہ آپ جواب پڑھ لیں، اس میں لکھا ہوا ہے، اس میں پورا پروسیجر لکھا ہوا ہے کہ ملٹری کورٹ کا پروسیجر کیسے ہوگا، ملٹری کورٹ کو پریزائڈ کس طریقے سے کیا جائے گا، اور پھر ملٹری کورٹ میں وہ چارج شیٹ کیسے جو ہے وہ پڑھ کر سنائی جائے گی، اور پھر یہاں تک کہا گیا ہے کہ بھائی ثانیہ 9 مئی کے جو ملزمان ہیں ان کو یہاں تک حق دے دیا گیا ہے کہ وہ اپنی مرضی کا وکیل کر سکتے ہیں، اپنی مرضی کا وکیل جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں کر سکتے ہیں۔ صرف یہ نہیں، ان کو یہ بھی حق دے دیا گیا ہے کہ وہ اس پریزائڈنگ افسران کے اوپر بھی جو ہے وہ اعتراضات اٹھا سکتے ہیں، جیسا کہ ویسے ہم نے دیکھا کہ نہیں چیف جسٹس عمر عطا بندیال پہ کتنے اعتراضات ہوئے ہیں، پی ڈی ایم اعتراضات کرتی رہی ہے، اٹارنی جنرل مختلف مقدمات میں اعتراض کرتے ہیں، جسٹس منیب اختر پہ اعتراضات ہوئے، مظاہر نقوی پہ اعتراضات ہوئے، جسٹس منیب اختر پہ اعتراضات ہوئے، لیکن انہوں نے تو کبھی کسی اعتراض کو وقت نہیں دی، نہ ہی اہمیت دی، اور وہ کہتے ہیں آپ جو کہتے رہے، ہماری مرضی ہے، ہمارا بینچ ہے، ہمارا اختیار ہے، آپ ہوتے کون ہیں ہم پہ اعتراضات کرنے والے؟ پھر بھی وہ مقدمات کی جو ہے وہ سماعت کرتے رہے ہیں۔ بہرحال اس کے باوجود یعنی کہ انہوں نے جو رویہ اختیار کیا، اس کے باوجود حکومت نے جو ہے وہ ملٹری کورٹ کے اوپر بھی اعتراض کرنے کا ان کو حق دے دیا۔ پھر یہ نہیں، وہ آگے آپ سنیں، صرف اعتراض نہیں، وکیل بھی اپنا کر سکتے ہیں، پھر یہاں تک کہ اپیل کا حق بھی دے دیا گیا ہے کہ وہ اپیل بھی جو ہے نا متعلقہ ہائی کورٹس میں اپیل کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لاہور میں اگر کسی کا ٹرائل ہو رہا ہے تو وہ لاہور میں اپیل کرے گا، جس کا اسلام آباد میں ہو رہا ہے وہ اسلام آباد میں کرے گا، جس کا کے پی کے میں ہو رہا ہے وہ پشاور ہائی کورٹ میں کرے گا۔ تو یوں ان کو اپیل کا حق دے دیا گیا، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ جب اپیل ہائی کورٹ میں آ جائے تو ہائی کورٹ تو کورٹ آف لا ہے، اور اس کو پھر یہ اختیار ہوگا کہ وہ ملٹری کورٹ کی سزائیں جو ہے وہ ان کو مسترد کر سکتی ہے، ان کو کالعدم قرار دے سکتی ہے۔ آلریڈی ہم نے متعدد کیسز میں ایسا دیکھا بھی صحیح ہے کہ ملٹری کی سزائیں یا ملٹری عدالتوں کی سزائیں یہی کورٹ آف لا جو ہے یا ہائی کورٹ جو ہیں وہ ان کو کالعدم قرار دیتی رہی ہیں، سٹے دیتی رہی ہیں۔ خود سپریم کورٹ بھی ایسے بہت ساری ہمیں نظیریں ملتی ہیں، اور پھر اگر سپوز کرو ہائی کورٹ ان کو جو ہے خاطر خواہ اپیلوں کو توجہ نہیں دیتی، تو پھر سپریم کورٹ تو موجود ہے نا، اور سپریم کورٹ میں جو ہے یہ ججز بھی موجود ہوں گے جن کو جو ہے ابھی سے تحفظات ہیں یا خدشات ہیں ملٹری کورٹس پہ، تو وہ ان اپیلوں پہ جو ہے سزائیں مسترد کر سکتے ہیں۔ صرف پھر یہ نہیں، سپوز کرو اگر یہاں سے بھی نہیں ہوتی نا، تو پھر ایون کہ صدر پاکستان جو ہے وہ بھی اپیل کو جو ہے اپیل اگر اس سے کی جائے گی تو اس کو بھی یہ اختیار ہے کہ وہ ملٹری کورٹ کی سزا کو مسترد کر سکتا ہے۔ تو اتنا تو حق اب ان کو دے دیا گیا، ان کے رائٹس کا تحفظ بھی کر دیا گیا، شفاف ٹرائل کا بھی شاید ان کو موقع دیا جا رہا ہے۔ تو یہ سارا کچھ اٹارنی جنرل فار پاکستان اپنے جواب میں ان کو بتلا چکی ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بتائیں کہ بھئی ان کو اپیل کا حق ہوگا یا نہیں ہوگا۔ بھئی جب جواب میں لکھا ہوا ہے تو آپ وہ پڑھ لیں، تو انہوں نے پڑھا تو ہوا ہوگا، لیکن آج کی سماج سے پھر ہمیں تاثر یہی مل رہا ہے کہ کہیں نہ کہیں پس منظر میں کچھ اور چیزیں بھی پھر چل رہی ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے ٹائم گین کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ کہ بھئی کوئی شاید درمیانی راستہ نکل ہے، کوئی مکا ہو جائے۔ بھئی وہی بات کہ سانپ بھی مر جائے اور لاٹھی بھی نہ ٹوٹے، ٹھیک ہے، کچھ اس ٹائپ کی مجھے تو یہی لگتا ہے نا۔ جب بندیال صاحب کورٹ آف لا کو پنچایت میں تبدیل کرتے ہیں تو پھر صورتحال ہمیں کچھ اور سمت جاتی ہوئی نظر آتی ہے، آج بھی ہمیں کچھ ایسا ہی نظر آیا ہے۔ تو بہرحال اب جمعے تک سماعت ملتوی کی گئی ہے 9:30 بجے، اور اٹارنی جنرل سے وہی باتیں پوچھی گئی ہیں جو آلریڈی وہ اپنے جواب میں بتلا چکے ہیں۔ تو بہرحال اب جمعے کو جب سماعت ہوگی تو ہم دیکھیں گے کہ اس میں مزید کیا ڈیولپمنٹ رونما ہوتی ہے۔ بہرحال اس وقت تک آپ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، پھر ملتے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔